میں سید اعجاز کاظمی آپ سے مخاطب ہوں۔ سورہ بقرہ کی 113 سے 119 تک کی تفسیر، ترجمہ، تلاوت، یہ سب آپ سنیں گے۔ اس سے پہلے بھی ہم نے پیش کر چکے ہیں۔ 112 آیتیں اب تک ہو چکی ہیں۔ اب یہ 113 سے 119 آیتیں آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہیں۔ برائے مہربانی اس کو سنیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ اچھی اچھی باتیں آپ کو معلوم ہو سکیں۔ اس آیات کی تلاوت ڈاکٹر شیخ احمد صاحب نے کی ہے، اور تلاوت کے بعد ترجمہ ہوگا۔ ترجمہ کے بعد جو ہے پوری تفسیر اور اس کے آیات کے فائدے اور تشریح آپ کے سامنے پیش کی جائے گی۔ تو ملاحظہ کیجیے پہلے تلاوت۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. هذا المقطع الأخير سأعيده، لست راض عنه. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا
أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم صدق الله العظيم. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब आप सूरह बकरा की 113 नंबर की आयत का तर्जुमा सुनिए। और यहूदी कहते हैं कि नसारा का मज़हब कुछ नहीं है, और नसारा कहते हैं कि यहूदियों की कोई बुनियाद नहीं, हालांकि दोनों ही किताब इलाही की तिलावत करते हैं। और इसके पहले जाहिल मुशरिकीन अरब भी यही कहा करते थे, खुदा इन सब के दरमियान रोज़ क़यामत फ़ैसला करने वाला है। इसकी तफसीर में हमारे जवादी साहब बयान फरमाते हैं, साबिक़ में बयान किया गया है कि यहूदी कहते थे कि जन्नत में यहूदियों और ईसाइयों के अलावा कोई न जाएगा। यहाँ ईसाइयों के ख़िलाफ़ भी बोलने लगे कि अहले कुफ्र का मिजाज यही है कि दूसरों के मुकाबले में मुत्तहद भी रहते हैं और आपस में लड़ते भी रहते हैं। काश मुसलमान इतनी अक़ल इस्तेमाल कर लेते कि लड़ना भी है तो घर ही में लड़ते, मुशरिक दुश्मन के मुकाबले में तो मुत्तहद हो जाते। अब सूरह बकरा की 114 नंबर आयत का तर्जुमा सुनिए। और इससे बढ़कर जालिम कौन होगा जो मसाजिद खुदा में इसका नाम लेने से मना करे और इनकी बर्बादी की कोशिश करे। इन लोगों का हिस्सा सिर्फ यह है कि मसाजिद में खौफज़दा होकर दाखिल हों और इनके लिए दुनिया में रुसवाई है और आखिरत में अज़ाब अज़ीम। इस आयत की तफसीर में मौलाना फरमाते हैं, मसाजिद की आबादी से रोकने के मुख्तलिफ़ तरीक़े आज भी राइज हैं। नमाज का इस्तिग़फ़ाफ़ करना, नमाजियों का मजाक उड़ाना, समाज में नमाजियों को पस्त दर्जा देना, मतवली मस्जिद बनकर मालिकाना तसर्रुफ़ात शुरू कर देना, मस्जिदों में बिला सबब खुफल डाल देना, इम्कानात के बावजूद सही इंतज़ामात न करना, मस्जिदों को ऐसी बदतरीन हालत में रखना कि बाइज़्ज़त आदमी दाखिल होते हुए घबराए वगैरह। मुसलमानों की इन तमाम काफिराना तरीक़ों से परहेज़ करना चाहिए। अब सूरह बकरा की 115 नंबर आयत का तर्जुमा सुनिए। और अल्लाह के लिए मशरिक़ भी है और मग़रिब भी, लिहाजा तुम इस जगह भी क़िबले का रुख कर लोगे, समझो वहीं खुदा मौजूद है, वो साहिब वसत भी है और साहिब इल्म भी है। इस आयत की तफसीर में मौलाना फरमाते हैं, ये मुसलमानों की इत्मीनान का नुस्खा है कि अगर मस्जिदों पर कब्ज़ा भी हो जाए तो परेशान न हो। मशरिक़ व मग़रिब सब खुदा के लिए, जहाँ चाहें इबादत करें, खुदा देख रहा है। इस्लाम की इबादत जगह की पाबंद नहीं है कि इसका खुदा लामकान है। अब आप सूरह बकरा की 116 नंबर की आयत का तर्जुमा सुनिए। और यहूदी कहते हैं कि खुदा के औलाद भी है, हालांकि वो पाक व बेनियाज है। ज़मीन व आसमान में जो कुछ भी है सब इसी का है और सब इसी के फरमाबरदार हैं। इस आयत की तफसीर में मौलाना फरमाते हैं, यहूदी ज़हनियत ये है कि अज़मत किरदार से नहीं है बल्कि रिश्तेदारी से है, लिहाजा अपने दरमियान खुदा का बेटा भी पैदा करना चाहते हैं। और इस्लाम इस तस्वर को मिटाना चाहता है कि खुदा क़ादिर है, लाख बेटे पैदा कर सकता है, लेकिन वो इन बातों से बेनियाज है और वो इन खराबतदारों को क़ुर्बत का मेयार नहीं बनने देना चाहता। अब सूरह बकरा की 117 नंबर आयत का तर्जुमा सुनिए। वो ज़मीन व आसमान का मौजूद है और जब किसी अमर का फ़ैसला कर लेता है तो सिर्फ कुन कहता है और वो चीज़ हो जाती है। अब सूरह बकरा की 118 नंबर की आयत का तर्जुमा सुनिए। ये जाहिल मुशरिकीन कहते हैं कि खुदा हमसे कलाम क्यों नहीं करता और हम पर आयत क्यों नाजिल नहीं करता। इनके पहले वाले भी ऐसी ही जहालत की बातें कर चुके हैं। इन सब के दिल मिलते जुलते हैं और हमने तो अहले यकीन के लिए आयत को वाज़ह कर दिया है। इस आयत के ज़ैल में जो तफसीर मौलाना दी है वो यूँ है, यहूदियों की तरह मुशरिकीन भी खुदा से अपने मुतालबात मनवाना चाहते हैं। इन अहमकों के पास भी इतनी अक्ल नहीं है कि खुदा
حاکم کا نام ہے، محکوم کا نام نہیں، لہٰذا انہیں اس کے احکام پر عمل کرنا ہے، وہ ان کے مطالبات پر عمل نہیں کرے گا۔ اب سورہ بقرہ کی 119ویں آیت کا ترجمہ سنیے۔ اے پیغمبر، ہم نے آپ کو حق کے ساتھ بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے، اور آپ سے اہل جہنم کے بارے میں کوئی سوال نہ کیا جائے گا۔ اس آیت کے ذیل میں جو تفسیر دی ہے مولانا نے یوں ہے: ایک رہنما کی ذمہ داری صرف احکام کی تبلیغ کر دینا ہے، اس کے بعد وہ گمراہوں کے بدترین انجام کا ذمہ دار نہیں قرار دیا جا سکتا۔ ان آیتوں کے ذریعے جو فائدہ حاصل ہوا ہے وہ 2-3 باتیں انہوں نے بتائی ہیں۔ یہ ہے، پہلے یہ کہ واضح ہے کہ حکم قبلہ پروردگار کی مکانیت کی بنا پر نہیں ہے، بلکہ بندے کی مادی مجبوری کی بنا پر ہے کہ ایک جہت معین نہ ہوگی تو سجدے بکھر کر رہ جائیں گے۔ دوسرا فائدہ یہ ہے، کن فیکون قدرت الہی کی طرف اشارہ ہے کہ جس طرح کا ارادہ ہوگا اسی طرح کا عمل ہوگا، نہ یہ کہ ہر شے ایک آن میں پیدا ہو جائے گی۔ وہ اگر 9 ماہ کے اندر تخلیق کا ارادہ کرے گا تو بچہ 9 ماہ کے بعد ہی پیدا ہوگا، فوراً وجود میں نہ آئے گا۔ اب تیسرا بات جو بتایا انہوں نے، تخلیق کے معنی عدم سے وجود میں آنے کے نہیں ہے کہ عدم کے مصدر وجود کے نہ ہو سکنے پر اعتراض کیا جائے۔ تخلیق حالت عدم کی حالت وجود میں تبدیل کرنے کے معنی ہے اور بہرحال ممکن ہے۔ یہاں تشریح کے طور سے جو بتایا ہے کہ بھئی قبلے کا جو ذکر ہے، بعض روایت میں اس جملے سے قبلے کی وسعت پر استدلال کیا گیا ہے اور اسے مستحب نمازوں یا مجبوری کی نمازوں پر محمول کیا گیا ہے، اور یہ روایت ائمہ معصومین علیہم السلام کا مزاج ہے کہ عام یا مطلق سے مستحبات مراد ہوتے ہیں اور خاص یا مقید حکم سے واجبات کا ارادہ کیا جاتا ہے۔ اس نقطے کو سمجھنے کے لیے دقت نظر اور تحقیق و تلاش کی ضرورت ہے۔ اور ایک جملے کی جو تشریح کی ہے انہوں نے کہ اس سے مراد مشرکین عرب ہیں اور پہلے والوں سے مراد اہل کتاب یہود و نصارہ ہیں۔